आपसे ये गुजारिश करूंगा, मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि जब आप इस तहरीक के अंदर हैं तो अपनी वाबस्तगियों को अपने घर की हद तक रख के आए। और मैं आज ये ऐद करता हूं कि जब तक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का ये लॉन्ग मार्च जारी है, धरना जारी है, ये अपने मंतकी इंजाम को या वो मुंताज हासिल नहीं कर सकता, वो मुंताज हासिल नहीं कर लेता, उस वक्त तक अपने आप को किसी इंतहाई मुहिम का हिस्सा नहीं बनाऊंगा। और बाकी दोस्तों से भी ये गुजारिश करूंगा, बाकी दोस्तों से भी ये गुजारिश करूंगा कि वो भी अपनी अपनी लीडरशिप को ये कह दें कि जब तक हमारे उन भाइयों की लाशें सदखानों में पड़ी हुई हैं, जब तक हमारी उन जख्मियों को इलाज की सहूलत नहीं मिल जाती, जब आपका एशिया खुदनोश बंद किया हुआ है, आपका आटा बंद किया हुआ है, आप पे वो जो गजा के अंदर भी उस तरह की नाकाबंदियां नहीं की जाती जिस तरह की नाकाबंदी यहाँ की गई है, जब तक इन सब का खात्मा नहीं हो जाता हम किसी इंतहाई मुहिम का हिस्सा नहीं बनेंगे। और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को ये यकीन दिलाते हैं कि हम दमे दरमे सुखने इंशाअल्लाह इस लॉन्ग मार्च में इस काल में आपके साथ होंगे। बाकी दोस्त ये कहते हैं कि ये पहले नहीं थे, ये अब आए हैं। लोगों, मैं उस वक्त आया जब ये फूलों की माला नहीं थी, जब ये कांटों की सेज थी, जब ये अपनी ये जो 5 जुलाई के बाद जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ जो लोग चल रहे हैं, ये अपनी जिंदगियों को खतरे में डाल के चल रहे हैं। हमें अपनी जिंदगी की कोई परवाह नहीं है, इसलिए कि लोगों को उनको बुनियादी राइट अगर मिल जाता है तो हमारी जान चली जाती है, तो हम ये समझेंगे कि हमने कोई घाटे का सौदा नहीं किया। मेरी इस बात को मुख्तसर करते हुए आपसे जान चाहूंगा, वमा अलैना इल्ला अल बलाग। दोस्तों, तेतरी रोड की सरजमीन भी रावला कोट की सरजमीन से मुमालसत रखती है, वहाँ भी हाई रोज हमें मज़ामतकारी करनी पड़ती है, वहाँ भी हमें हाई रोज मुश्किलात का सामना है, लेकिन हम इनके पहलू पर चलते हुए हम अपनी मुश्किलों को आसान करते हैं। दोस्तों, मैं असल मुद्दे की तरफ आपके पास आता हूँ कि ये जो तारीख है ये उस मरहले से गुजर रही है जो कि इंतहाई नाजुक मरहला है। दोस्तों, कौमों की जब तकदीर बदलती है उसमें कुर्बानियां देनी पड़ती है, उसमें खड़ा होना पड़ता है, उसमें अपने साथ लेकर लोगों को आगे बढ़ना पड़ता है। हमारी ये तारीख है लोगों के सब्ज़ अली मल्ली खान वो 2 शख्स थे, उनके साथ हजारों लोग उस वक्त हुए होंगे, लेकिन वो जिंदा क्यों हैं? उनके नाम आज स्टेज पर क्यों लिए जाते हैं? क्योंकि उन्होंने उस वक्त कंप्रोमाइज नहीं किया, उस वक्त वो आगे बढ़े, उन्होंने लीड किया, जालिम को मारने से उन्होंने इनकार किया। और इसी तरह कश्मीरियों की ये पहचान है कि हमने 1 अज़ान मुकम्मल करने में 22 लोगों ने शहादत दी है और 22 लोगों ने शहादत देकर अज़ान कंप्लीट की है। लोगों, ये जो वक्त है ये खड़े होने का वक्त है, ये बुलबुलों का वक्त नहीं है, ये वक्त है जिंदा दिल लोगों का। और कौमें तभी आगे बढ़ती हैं जब वो मुकाबला करती है, जब उनका खून बहाया जाता है, जब उनको गद्दार कहा जाता है, तब जाकर ये सोचें पैदा होती है। आज हम बिमर से लेकर तौबट से लेकर नीलम तक एक कौम बन चुके हैं। अब हमें ना कोई राजा, ना कोई चौधरी, ना कोई मलक, ना कोई और हमें जुदा कर सकता है। आज हमारा बच्चा, आज हमारा बूढ़ा, आज हमारा जवान ये बात समझ चुका है कि हमारी मंजिल का जो तयन है, हमने जो राह चुनी है, इसी में हमारी बका है। यही खुशहाली का, यही हमारी खुशहाली का, यही हमारी खुद बख्तारी का रास्ता है। हम लोगों, दोस्तों, कौमों की ज़िंदगी में जब मुश्किल वक्त आते हैं और फिर तारीखें लिखी जाती हैं, आप लोग जो पिछले 40-45 दिन से बैठे हैं, ये खुदा की कसम आप सुनहरी हाथों में आपका नाम लिखा जाएगा। जो घरों में बैठे हैं वो आज भी सहूलतकार हैं, वो कल भी सहूलतकार थे, वो परसों भी सहूलतकार रहेंगे। आप मज़ामतकार हैं, आप गोली के सामने खड़े हैं, आपका रोशन मुस्तकबल होगा, आपकी औलाद, आपके बच्चे खूबसूरत मुल्क देखेंगे और इंशाअल्लाह हमारी मंजिल चांद दिनों के
کے لیے دور ہے. ہم نے یہ منزل یہاں سے راولا کوٹ سے ان مزاحمت کاروں کے ساتھ مل کر اگر کسی نے اس کو روکنے کی کوشش کی ہم نے اس کے گریبان سے پکڑ کر اسے گھسیٹ کر اپنے حق ہم نے لینے ہیں. ہم نے حق ہر صورت میں لینے ہیں, ہر جگہ سے لینے ہیں, ہر ظالم سے لینے ہیں. یہ ہم عزم کر کے آئے ہیں لوگوں. ہم نے جب گھروں سے نکلے ہیں میں نے واللہ وہاں پر صرف 2 ہی باتیں کہی ہیں کہ ہمارا انتخاب صرف 2 باتوں پر ہوگا. اگر لوٹے تو فتح یاب ہو کر لوٹیں گے, اگر نہ لوٹے تو کفن میں آئیں گے لوگوں. ہم انشاءاللہ اس وقت تک گھروں میں نہیں جائیں گے جب تک ہمیں فتح نہیں ملتی. کچھ لوگ ٹی وی کی جھوٹی خبریں سن کر افراتفری پھیلاتے ہیں. میں ان کے لیے یہ کہتا ہوں کہ ہمارے پاس اس ٹی وی نے ہماری کوئی سچی خبر دی ہے, کوئی خبر نہیں دی ہے. ہمیں جو خبر ہماری کور کمیٹی دے گی وہ سچی ہوگی. ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے, ہم نے ان کے بیانیوں کو لینا ہے, اور ہمیں پچھلے 3 سال سے یہ پورا ہمیں یقین ہے کہ وہ جس طریقے سے اس قوم کو لے کر اپنے مطالبات بنا رہے ہیں اور انشاءاللہ وہ یہ مطالبات بنوا کر اور وہی بات سچی ہوگی, وہی بات وائلٹ ہوگی, اسی بات پر ہم عمل کریں گے جو ہمارے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبر ہمیں اس سٹیج سے بتائیں گے. نہ ہمارے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبران نے اس سے پہلے کوئی دھوکہ بازی ہوئی نہ کی, نہ پیچھے ہٹے, اور ہمیں اللہ کے بھروسے کے بعد, اپنے بزرگوں کی دعاؤں کے بھروسے کے بعد ہمیں اپنے کور کمیٹی کے ممبران پر پورا بھروسہ ہے. جو وہ فیصلہ کریں گے وہ اس قوم کے بہتر مستقبل کے لیے ہوگا, وہ ان مزاحمت کاروں کے لیے بہتر ہوگا, وہ ہماری کشمیری قوم کے لیے بہتر ہوگا. اور انشاءاللہ ہم جب یہ پھوڑیاں کلوز کریں گے خوشی کے شادمانے ہوں گے, فتح کے ترانے ہوں گے, جگہ جگہ پر جشن ہوگا. انشاءاللہ ہم اسی طرح لوٹیں گے, ہم انشاءاللہ فتح یاب ہو کر لوٹیں گے لوگوں. اور انشاءاللہ یہ عزم کر کے بیٹھے لوگوں کہ ہم نے یہاں سے اس وقت اٹھنا ہے جب ہمارے تمام مطالبات پورے نہیں ہوتے. اس سے پہلے ہم گھروں کو نہیں لوٹیں گے, کیونکہ لوگوں آپ کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے نعرے لگا رہے ہیں, آپ کے ساتھ 80 سال کے بزرگ یہ کھڑے ہیں, آپ کے ساتھ نوجوان علی اکبر جیسے نوجوان کھڑے ہیں, آپ کے ساتھ علی اصغر جیسے بچے یہاں پنڈال میں آتے ہیں. آپ ان سے تلقین لیجئے, ہم کسی صورت واپس اپنے مطالبات لیے بغیر نہیں جائیں گے. اور انشاءاللہ فتح ہمیشہ حق اور سچ کی ہوتی ہے, اور فتح ہماری ہوگی انشاءاللہ. راولا کوٹ والوں کی ہوگی, مظفر آباد والوں کی ہوگی, ٹمبر والوں کی ہوگی, میرپور والوں کی ہوگی, تتا پانی والوں کی ہوگی, ہزیرہ والوں کی ہوگی, عباس پور والوں کی ہوگی, باغ والوں کی ہوگی, تیر کوٹ کے والوں کی ہوگی, اور پورے کشمیر کی ہوگی, اوورسیز کی ہوگی, ہماری ماں بہنوں کی ہوگی, ہمارے بچوں کی ہوگی. اور انشاءاللہ ہم فتح یاب ہوں گے. کشمیری دہشت گرد ہے. پھر بابا آپ ہم سے ووٹ کیسے مانگتے ہو؟ آپ بے غیرت ہو, ہم غیرت مند ہیں. آپ نے ہمیں دہشت گرد قرار دے کر یہ ثابت کر دیا کہ ہم ایک جگہ پر اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے, ہم ایک محفل میں اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے. آپ کی ترجیحات الگ ہیں, ہماری ترجیحات الگ ہیں. ہماری ترجیحات ہمارے بچے ہیں, ہماری ترجیحات ہمارے اسپتال ہیں, ہماری ترجیحات ہمارے تعلیمی ادارے ہیں, ہماری ترجیحات یہ روڈیں ہیں. اگر جب تک یہ ٹھیک نہیں ہوں گی, تعلیمی نظام ٹھیک نہیں ہوگا, ہمارا انصاف کا نظام ٹھیک نہیں ہوگا, ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. اور اس امید کے ساتھ آپ لوگوں جڑے رہو ایکشن کمیٹی کے ساتھ. یہ تمام چیزیں اگر ملیں گی آپ کو تو ایکشن کمیٹی قائم دائم رہے گی تو ملیں گی. اگر آپ نے ان سیاسی لوگوں کو ان کو آپ نے ڈھونڈا تو آپ جس طرح پچھلے 80 سال سے ذلیل و خوار ہو رہے ہو اسی طرح آگے بھی ہوں گے. تو میں آخر میں تمام دوستوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ جمے رہیں, متحد رہیں, اکٹھے رہیں, اور انشاءاللہ منزل ہماری ہے,
فتح یاب ہم لوٹیں گے. بہت شکریہ, بہت شکریہ.